सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से इस्तीफ़ा दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के जज ने इस्तीफ़ा दे दिया है। इससे पहले जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने भी गुज़श्ता रोज़ अपना इस्तीफ़ा ऐवान सदर भिजवाया था और सदर ने जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म के एडवाइस पर आइन के आर्टिकल 179 के तहत मंजूर किया था। अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, बताइएगा, एक और जज की जानिब से इस्तीफ़ा दे दिया गया है? जी बिल्कुल, राय के मुताबिक जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने अपना इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है और इस्तीफ़े में उन्होंने ज़ाती वजूहात बयान की हैं कि ज़ाती वजूहात की वजह से वो जो है मज़ीद बतौर जज सुप्रीम कोर्ट काम नहीं कर सकते और अपनी खिदमत सर अंजाम नहीं दे सकते। और राय के मुताबिक इस्तीफ़े की जो कापी है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दी गई है। जस्टिस एजाजुल एहसन जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा के बाद जो है चीफ जस्टिस उन्होंने बनना था और उनका जो मुद्दत थी चीफ जस्टिस की वो तकरीबन 2 साल थी। ताहम अब राय के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी जिन्होंने गुज़िश्ता रोज़ अपना इस्तीफ़ा दिया था, उनके बाद अब जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफ़ा जो है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। और इस्तीफ़े में जो वजूहात बताई जा रही हैं वो ये बताया गया है कि मौजूदा जो मुल्की हालात हैं उनको देखते हुए बतौर जज सुप्रीम कोर्ट जो है वो मज़ीद खिदमत सर अंजाम नहीं दे सकते, इसलिए वो अपना इस्तीफ़ा पेश कर रहे हैं। तो राय के मुताबिक जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के बाद जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी अपना इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। अच्छा अमानत, ये भी बताइएगा, जैसा कि आपने कहा कि सदर को इस्तीफ़ा भिजवाया गया है, तो क्या आरिफ अलवी की जानिब से मंजूर कर लिया गया है इस्तीफ़ा? जी राय के मुताबिक चूँकि इस्तीफ़ा जो है वो कुछ देर पहले ही भिजवाया गया है, तो उसकी जो कॉपी है वो सदर मुमलिकत को जब मौसूल होगी तो उसके बाद सदर मुमलिकत जो है उसका जायज़ा लेते हैं और तकरीबन 24 घंटे के अंदर जो है सदर फैसला करते हैं कि इस्तीफ़ा कबूल करना है, मंजूर करना है या फिर इस्तीफ़ा जो है वो मुस्तरद करना है। तो फ़िलहाल जो है सदर हाउस की जानिब से इस तरह की कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं आई कि इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है या नहीं। ताहम जस्टिस एजाजुल एहसन ने अपना इस्तीफ़ा जो है वो सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है और सदर मुमलिकत जो है उसका जायज़ा लेंगे और उसके बाद वो इस्तीफ़ा मंजूर या मुस्तरद करेंगे। और अगर इस्तीफ़ा मंजूर करते हैं तो फिर वज़ारत कानून को जो हिदायत की जाती है कि वो जज को ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन जो है वो जारी करे। तो सदर की मंजूरी के बाद वज़ारत कानून जो है वो इसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करेगी। अमानत, क्या इस इस्तीफ़े में वजूहात बताई गई हैं कि क्यों वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं? जी ज़राए के मुताबिक जो इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवाया गया है उसमें ये बताया गया है कि कुछ ज़ाती वजूहात हैं और मौजूदा जो हालात चल रहे हैं उनको देखते हुए जस्टिस एजाजुल एहसन जो हैं वो बतौर जज सुप्रीम कोर्ट अपनी खिदमत मज़ीद सर अंजाम नहीं दे सकते। और गुज़िश्ता चंद दिनों से जस्टिस एजाजुल एहसन जो हैं वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो इजलास चल रहे हैं उनमें भी नहीं बैठ रहे थे और उनकी जानिब से खतूत भी सामने आ रहे थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से खतूत भी लिखे गए और जबकि जो 3 रुकनी जजेस कमेटी है जो मुकदमात मुकर्रर करती है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून आने के बाद, जस्टिस एजाजुल एहसन उसका भी हिस्सा थे और उस कमेटी पर भी उनके एतराज़ात सामने आ चुके हैं और उन्होंने 2 से 3 मरतबा जो है वो कमेटी पर एतराज़ किया और खतूत भी लिखे गए जिनमें ये कहा गया कि उनकी राय जो है वो नहीं ली जाती। और 3 रुकनी जजेस कमेटी जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा, जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस एजाजुल एहसन शामिल हैं। उन 3 रुकनी कमेटी में 2 जजेस जो हैं वो फैसला करते हैं। ताहम जस्टिस एजाजुल एहसन का जो एतराज़ था कि उनसे राय नहीं ली जाती और अगर राय ली भी जाए तो जो फैसला कमेटी में किया जाता है उसके बरअक्स बेंचेस तश्कील दिए जाते हैं और जो मुकदमात हैं वो जो हैं उनकी राय के बगैर जो है वो मुकर्रर किए जाते हैं। तो ये एतराज़ात थे और ये तमाम वजूहात थी जिनकी वजह से जस्टिस एजाजुल एहसन जो है उन्होंने ये इस्तीफ़ा दिया है। ताहम जो राय के मुताबिक इस्तीफ़े में लिखा गया है वो ज़ाती वजूहात बताई गई हैं और जो हालात चल रहे हैं उनका जिक्र किया गया है। अच्छा अमानत, ये भी बताइएगा कि इनका सीनियरिटी लिस्ट में कौन सा नंबर था? जी चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा के बाद जस्टिस सरदार तारिक मसूद हैं। ताहम उन्होंने इसी साल ही रिटायर हो जाना है।
جس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں وہ سینئرٹی کے حوالے سے تیسرے نمبر پر اس وقت سپریم کورٹ میں ہیں، اور چیف جسٹس پاکستان کے بعد چونکہ جسٹس سردار طارق مسعود نے چیف جسٹس نہیں بننا اور اکتوبر سے پہلے ہی وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، تو اس لیے جو اگلے چیف جسٹس تھے وہ جسٹس اعجاز الاحسن ہی تھے۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے چیف جسٹس جو موجودہ چیف جسٹس ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن نے ہی چیف جسٹس بننا تھا، اور ان کی جو مدت تھی چیف جسٹس رہنے کی وہ بھی چیف جسٹس پاکستان قاضی سعید عیسیٰ سے زیادہ تھی، اور تقریباً 1 سال اور 11 مہینے جو ہے جسٹس اعجاز الاحسن نے چیف جسٹس پاکستان کے عہدے پر رہنا تھا۔ تاہم سینئرٹی کی بات کی جائے تو وہ تیسرے نمبر پر تھے، لیکن چونکہ جسٹس سردار طارق مسعود جو کہ سینئر ترین جج ہیں چیف جسٹس کے بعد وہ اسی سال ریٹائر ہو رہے ہیں، اس لیے جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں انہوں نے ہی چیف جسٹس پاکستان بننا تھا، اور چیف جسٹس قاضی سعید عیسیٰ کے بعد انہی کا نمبر تھا، انہوں نے ہی چیف جسٹس پاکستان کا عہدہ سنبھالنا تھا۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا امانت کہ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی تھا، تو کیا اس اجلاس میں جسٹس اعجاز الاحسن موجود تھے؟ جی آج کا جو اجلاس تھا اس میں جسٹس اعجاز الاحسن موجود نہیں تھے۔ اس سے قبل بھی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جو اجلاس چل رہے تھے سپریم جوڈیشل کونسل کے، ان میں جسٹس اعجاز الاحسن نے بیٹھنے سے معذرت کی تھی، اور آج بھی چیف جسٹس پاکستان نے جب سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس چل رہا تھا اس میں یہ بتایا کہ جسٹس اعجاز الاحسن جو کہ سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ ہیں انہوں نے خود معذرت کی ہے اور وہ اس اجلاس میں نہیں بیٹھنا چاہتے، اس لیے جسٹس منصور علی شاہ کو جو ہے وہ کونسل میں شامل کیا گیا تھا، اور 5 رکنی سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے اس کو جسٹس منصور علی شاہ کو ساتھ بٹھا کر اس کے اجلاس چلائے جا رہے ہیں، اور کل بھی سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی استعفیٰ دے چکے ہیں، تاہم ان کے استعفے کے باوجود جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کارروائی جو ہے وہ چلتی رہے گی، اور جو ہے وہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو موقع دیا ہے کہ وہ جو ہے اپنے دفاع میں بھی آ سکتے ہیں اور اپنے وکیل کو بھی پیش کر سکتے ہیں۔ جی اچھا امانت، ہم نے دیکھا کہ عدلیہ میں اب ایک استحکام دیکھا گیا تھا، پھر ایک دم سے 2 ججز کی جانب سے استعفیٰ دے دیا گیا، تو کیا ریزن یہی ہے کہ فیصلوں کو اہمیت نہیں دی گئی جیسا کہ جسٹس اعجاز الاحسن کی جانب سے کہا گیا؟ جی جیسے اعجاز الاحسن کے جو اعتراضات ہیں وہ بہت سی چیزوں پر تھے، کیونکہ ان پر کافی تنقید بھی کی گئی تھی۔ جب مقدمات مقرر ہوتے تھے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں، تو اس وقت یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ کوئی بھی مقدمہ جو سیاسی جماعتیں تھیں جن میں نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی سمیت پی ڈی ایم کی جو سیاسی جماعتیں تھیں ان کی جانب سے یہ اعتراض سامنے آتا تھا کہ جو جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی جو ہیں وہ ہر بینچ کا حصہ ہوتے ہیں اور وہی جو ہے خلاف فیصلہ دیتے ہیں، تو وہ بھی کافی تنقید کی جا رہی تھی جسٹس اعجاز الاحسن پر اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر، اور مطالبہ بھی کیا گیا تھا کہ دونوں ججز جو ہیں وہ استعفیٰ دے دیں، تاہم اس وقت استعفیٰ نہیں دیا گیا، اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف 10 شکایتیں سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر ہوئی، جس کے بعد انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ تاہم جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف فی الحال سپریم جوڈیشل کونسل میں کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں چل رہی تھی۔ ان کے خلاف بھی ریفرنس جو ہیں وہ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں آئے تھے، تاہم ریفرنس جو ہیں اور جو شکایتیں تھیں وہ خارج کر دی گئی تھیں چیف جسٹس کی جانب سے، یہ کہہ کر کہ جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف جو شکایتیں دائر ہوئی ہیں وہ بدنیتی پر مبنی ہیں اور بے بنیاد ہیں، اور جو ہے ان پر محض الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ تو جسٹس اعجاز الاحسن جو ہیں وہ کافی متنازع رہے ہیں، کیونکہ سیاسی جماعتیں بھی ان پر اعتراض کرتی رہی ہیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو انتخابات کا معاملہ تھا اس میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے ایک نوٹ لکھا تھا جس میں سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو کہا گیا تھا